शामिल करते हैं कराची से डिस्ट्रिक्ट वेस्ट सरजानी टाउन हाजी महमूद गोट से हवा की बेटी के साथ नागवार वाक़या पेश आया है। इस वक्त हमारे नुमाइंदे अदनान गोरी वहाँ पे मौजूद हैं। जी अदनान गोरी, क्या तफसीलात है? इस वक्त मैं मौजूद हूँ डिस्ट्रिक्ट वेस्ट के इलाके सरजानी टाउन हाजी महमूद गोट में, जहाँ पे हवा की बेटी के साथ नागवार वाक़या पेश आया। निजी वेलफेयर इदारा जो खुला हुआ है पूरे पाकिस्तान में मशहूर है, उनकी जगह जगह ब्रांचें बनी हुई हैं, तो उनके इदारे के अंदर कुछ मखसूस कारी थे जिन्होंने ये वाक़या पेश आया। क्या वाक़या पेश आया, किस तरह वारदात हुई हवा की बेटी के साथ, वो सब हम जानेंगे इनकी ज़बानी। वो क्या नाम है? नौरीन। नौरीन, आप ये बताएं कि आपकी एज क्या है? 16-17 साल। 16-17 साल। अच्छा, क्या वाक़या है, आप K6 के नाज़रीन को बताएं, क्या हुआ था आपके साथ? हमारे साथ मदरसे में जाती हुई थी। मदरसे में जाती हुई? जी। मदरसे का क्या नाम है? गुलामुन नबी। गुलामुन नबी। अच्छा, क्या हुआ था, मुझे थोड़ा तफसील में बताएं। हमारे जो कार साहब है ना, वो हमें पानी के बहाने भेजते थे। फिर वहाँ पे ना मदरसे में एक कमरा बना हुआ, वहाँ पे हमें लेके जाते थे, फिर जात के करते थे। तो हम कुछ बोलते थे तो फिर हमें धमकी देते कि आपके माँ बाप को मार देंगे, हम ये कर देंगे, तो आपने अपने माँ बाप को बताया तो आपके माँ बाप को मार देंगे, तो आपने कुछ किया ना तो फिर आपको भी मार देंगे, कोई भी नहीं हमें वो कर सकता। तो आप मदरसे पढ़ाने जाती थी? पढ़ाने नहीं जाते थे, हमें सनत मिल गई थी तो हमने छोड़ दिया था। तो जब ये आपके साथ हुआ, आपने अपने घर वालों को बताया? हम अपने घर वालों को डर के मारे नहीं बता रहे थे। तो फिर आपके घर वालों को कैसे पता लगा? हमें ना फिर वो ना रात को लेके गए थे ना, तो हमें पता नहीं था कहाँ लेके जा रहे थे। हमें नदी से हमें बोल रहे थे नीचे आओ, तो हमें डर भी लग रहा था, तो हम उनको भी बोल रहे थे कि हमें डर लग रहा है, आप थोड़ा सा आगे आ जाओ। तो वो हम नीचे उतरे तो वो एक अंकल उनके साथ भी थे, उनके शागिर्द, तो वो हमें लेके गए अपने दोस्त के घर। तो उन्होंने वहीं पे अपने कार साहब को भी बुलाया और उनके कार साहब के कोई मुंशी थे वो भी आए हुए थे, और फिर जो एक आदमी थे वो पता नहीं पुलिस में थे, पता नहीं किस चीज़ में थे, वो भी आए हुए थे। उसका नाम था सलीम भाई, पता नहीं रियाज भाई, वो भी आए हुए थे। और फिर हमने जब हमारे अम्मी अबू सब ढूंढने लगे तो उन्होंने ना 11-12 बजे फिर ना हम चिल्लाने लगे ना, तो हमें घर पे जाना है, हमें ये क्या करना है। वो बोल रहे थे ना कबूल है कबूल है, तो हम बोल रहे थे हमें निकाह नहीं करना, तो हमें आप क्या करने के लिए लेके आए। तो वो फिर ना बोलने लगे कि आप बोलें कबूल है, तो हमने बोल नहीं रहे थे। तो फिर उन्होंने बोला, ज़बरदस्ती की थी, तो फिर हमने बोला, तो हम चिल्लाने लगे, तो उनके मोहल्ले वाले जो है ना वो सारे बाहर आने लगे ना, तो इसलिए वो ना 11-12 बजे हमें ना अपने घर पे छोड़ के गए। फिर हमने अपने माँ बाप को बताया था। फिर क्या हुआ? फिर हमने अपनी माँ बाप को बताया पूरा, तो फिर हमारे माँ बाप को कॉल कर करके धमकियाँ दे ही जा रहे थे। तो हम अपनी आप आला क़ौम से क्या गुजारिश करेंगे? हम ये गुजारिश करना चाहते हैं कि हम भी तो लड़के हैं, हम तो कुरान मजीद पढ़ना गुनाह तो नहीं है, सवाब का काम है, लेकिन हम पढ़ने के लिए जाते थे, हमें ये तो नहीं पता था ना कि कार साहब हमें ये करेंगे। तो कार साहब जो भी हमारे साथ जिनसे भी ज़्यादती की है ना कार साहब ने, तो इनको प्लीज़ आप थोड़ा पकड़ा जाए। उनका नाम क्या है जिन्होंने ज्यादती की आपके साथ? कारी अहमद रज़ा। कारी अहमद रज़ा। मदरसे का पूरा नाम क्या है? कौन? सलानी में मदरसे में आते हैं, सलानी वेलफेयर है। तो आप वहाँ पढ़ाने जाती थी, आपको बुलाते थे कि आए बच्चे पढ़े, उस बहाने वो आपके साथ ज्यादती करते थे? जी। तो आपको उन्होंने डराया धमकाया, घर वालों को ठिठ दी हुई है, धमकी दी हुई है घर वालों को आपको? जी। आपने सनत कहाँ से हासिल की तालीम की? हमने इसी मदरसे में से हासिल की। नाजरीन, जो बच्ची ने नाम लिया है निजी वेलफेयर का, उनके ट्रस्ट के बानी से भी हम कहेंगे बशीर फारूकी साहब से, अगर वो हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं, कि खुदाया आपके मदरसे जहाँ जहाँ हैं वहाँ वो CCTV फुटेज कैमरे नफ्स करें और देखें, कंट्रोल रखें, अपनी एक टीम बनाएं और अपने तौर पे भी सर्वे करें कहाँ कहाँ। ये एक मदरसा नहीं है, ऐसे बहुत से मदरसे हैं, लोग डरे हुए हैं। इनकी ज़बानी आपने सुना। मज़ीद हम ये कहेंगे आपसे कि कानून नाफिज करने वाले इदारों से कि ये वीडियो कब से हम देखते हुए आ रहे हैं, सोशल मीडिया पे भी चल रही है, इस पर खुदाया अभी तक एक्शन क्यों नहीं आया, और मुल्जिमान को जिन्होंने वाक़या किया, जिनका नाम इन्होंने बताया, उनको गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया। इनका कहना यही था कि इनका जुर्म यही है कि इन्होंने तालीम हासिल करी उस मदरसे से, फिर इनको ब्लैकमेल करते हैं वो कारी हजरात, फिर इनको ज़बरदस्ती ले जाते हैं, इनसे कहते हैं कि निकाह करें, फिर अहले मोहल्ला सुनता है तो शोर करते हैं तो उनको घर पे छोड़ के चले जाते हैं।
پھر ان کے گھر والوں کو پتہ لگتا ہے تو یہ بچی ساری حقیقت بتاتی ہے. لیکن پاکستان کی اداروں پہ ہمیں پورا یقین ہے کہ وہ ہمارا پروگرام دیکھیں گے اور اس پہ ایکشن کریں گے. مزید ہم ان کے والدہ سے بھی بات کریں گے اور ان سے بھی آپ کو ملوائیں گے جو ان کی آواز بنے اور ہم یہاں تک پہنچے ان کی آواز سنتے ہوئے. میں یہ کہوں گی کہ آج میری بیٹی کے ساتھ ہوا ہے، کل کسی اور بیٹی کے ساتھ ہوگا. مجھے قانون سے مجھے انصاف چاہیے. بتائیں آپ کی صاحبزادی نے جب آپ کو بتایا میرے ساتھ جب واقعہ ہوا ہے تو پھر آپ نے کیا ایکشن لیا؟ میں نے اس کے ابو کو بتایا یہی قانون کے انصاف سے ہمیں انصاف چاہیے. ناظرین الفاظ نہیں ہے ہمارے پاس جو ان کے آنکھوں میں آنسو ہیں اور یہ کس طرح اپنا درد بتائیں گی. بچی چھوٹی جس کو والدین پالتے ہیں تو انہوں نے آگے اپنے والد کو بتایا. ہم والد سے بھی بات کریں گے. کیا نام ہے آپ کا؟ بھائی میرا نام محمد قاسم ہے. یہ بچی میری تھی. میں مدرسے میں بھیجتا تھا تعلیم واسطے اور قاری صاحب جو ہے نا میرے ساتھ بہت زیادتی کر کے گیا ہے اور مہربانی کریں اور مجھے اس چیز کا انصاف ملا جائے. آگے بھی اداروں کا خیال کریں. اور کوئی بچیاں بھی آتی ہیں پڑھنے کے لیے تو قرآن پاک پڑھنے آتی ہے، عزت نہیں دینے آتی. اور باقی جو ہے نا ایسے ایسے جگہوں میں یہ لوگوں نے مدرسہ کھولا ہوا ہے اور بہت خطرناک معاملات ہو رہے ہیں. ہم غریب آدمی مزدوری کریں یا بچوں کا کیا دیکھیں. آپ آگے کہاں گئے؟ کس کے پاس گئے؟ ہم آگے گئے تھے ایک بھائی ہے عباس سومرو، اس کے پاس گئے تھے. ہاتھ جوڑے رویا پیٹا. ہم نے بولا بھائی ہمارے کو یہ اس چیز کا کوئی انصاف ملا جائے. اس نے پھر دیکھا، اس کو آواز دی، ان کو بلوایا، پھر یہاں پہ آئے. ان لوگوں نے عزت دی اس کو. پھر بھی ان لوگوں نے کوئی سوچ سمجھ نہیں کرا اس ٹائم تک. اور دھمکیاں بھی الگ دے رہے مجھے، پھر نہیں دیا تو ہم مار دیں گے، یا نہیں بھی کچھ کرا تو ہم اٹھا کے چلے جائیں گے آپ کی بچی کو. اور مغرب سے پہلے بعد میں تھوڑی دیر لے گئے. اس کے بعد رات کو 1 بجے تک ہم ڈھونڈتے پھر رہے. ہمیں بعد میں آگے ملا اطلاع اور بچی دے کر گیا. ہمارے ساتھ موجود ہیں دفاع پاکستان کے نائب صدر عباس سومرو صاحب. آئیے ان سے جانتے ہیں کہ پورا واقعہ سن کے انہوں نے کیا ایکشن کیا اور یہ کیا چاہتے ہیں. السلام علیکم سر. بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے تو میں آپ کا اور آپ کا K6 نیوز کا شکر گزار ہوں کہ اتنا بڑا مسئلہ یہ بیٹی کا جو معاملہ ہوا ہے اور جن کے ساتھ ہوا ہے. دیکھیں میں تو یہ کہنا چاہوں گا کہ جیسے بشیر فاروقی صاحب کا ماشاءاللہ بہت اچھا ادارہ ہے اور بہت اچھے کام کر رہے ہیں. مطلب ویسے جو دکھتی ہیں چیزیں، مگر یہ جیسے گاؤں دیہاتوں کے علاقے ہیں، جیسے یہ گوٹ ہیں، ان کے اندر جو مدرسے بنائے ہوئے ہیں، سب سے پہلے تو وہاں پر اگر ہم مدرسے کے اندر بچیوں کو اگر ہم تعلیم دے رہے ہیں، قرآن پاک پڑھا رہے ہیں، تو وہاں عالمہ ہونی چاہیے. ان قاری حضرات سے نہ پڑھایا جائے. اب اتنا بڑا معاملہ جو ہو گیا، جو بھی ہوا، مجھ تک جب یہ روتے دھوتے آئے پوری فیملی، تو ان نے مجھے جو تفصیل بتائی اس میں ایسا تھا کہ یہ بچی کے ساتھ معاملہ 2 سے 2.5 سال سے ہو رہا ہے. اب 6 ماہ سے بچی جو ہے وہاں سے مدرسہ بھی چھوڑ چکی ہے اور گھر پر موجود ہے. اب گھر سے قاری صاحبان جو ہیں وہ بچی کو لے جاتے ہیں مدرسے میں اور ماں باپ گھر میں نہیں ہوتے، ظاہر مزدوری کرتے ہیں، تو مطلب زبردستی قسم کی جس طرح زیادتی ہوتی ہے. اب اس کے بعد بچی جب گھر سے چلی جاتی ہے، گھر سے بلاتے ہیں اور لے جاتے ہیں، وہ چیزیں بھی آپ کو دی ہیں ہم نے، تو لے جاتے ہیں. تو پھر رات کو 12 بجے تک یہ ماں باپ جو ہے بھٹک رہے ہوتے ہیں، رو رہے ہوتے ہیں، بچی کو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں. رات کو 12 بجے کے بعد بچی لا کر ان کو دے دیتے ہیں. 2-3 قاری حضرات بھی ساتھ آتے ہیں. بچی ان کو دے دیتے ہیں اور بول کر جاتے ہیں کہ جی آپ دن میں 11 بجے تک بچی ہمیں واپس دے دیں گے، ہمارا نکاح ہو گیا ہے اور ہم لے جائیں گے. اور جب وہ قبول ہو جاتا ہے تو بیوی ہو جاتی ہے. میرا سوال ہے کہ کیا بچی میں 5 سال کی دوں مدرسے میں یا 52 سال کی دوں؟ تو کیا وہ جوان ہو جائے گی یا وہاں قرآن پاک اگر پڑھ لے گی تو کسی قاری حضرات کی مدرسے کی تھوڑی ہو جائے گی؟ ہم تو پڑھا رہے ہیں دین کے لیے تاکہ بچے اور آنے والی نسل جو ہے ان کو اچھی تربیت دے سکیں. تو مختصر سی میری بات یہ ہے کہ میں نے اپنے طور پر، کیونکہ دین کا معاملہ ہوتا ہے، مدرسوں کا معاملہ ہوتا ہے، اسلام کا معاملہ ہوتا ہے، اللہ کو منہ دکھانا ہے، تو ہم نے اس طریقے سے، ظاہر میں ایک ذمہ دار ہوں، تو اس طریقے سے ہم نے قاری صاحبان کو جو ہے سیلانی مدرسے کے جو یہاں کے ذمہ دار ہیں ان کو بلوایا، ان کو عزت دی کہ جی مہربانی کریں آپ آئیں، اس مسئلے کا دیکھیں. ایک بیٹی کا معاملہ ہے. وہ آتے ہیں ایک دن ٹائم 4 بجے کا لے کے چلے جاتے ہیں، پھر نہیں آتے، ہم 10 بجے تک انتظار کرتے ہیں. دوسرے دن پوری کمیٹی لے کر آتے ہیں، ان کو ہم عزت دیتے ہیں، چائے پلاتے ہیں، کہتے ہیں کہ جی آپ اس مسئلے کا حل نکالیں. وہ جاتے ہیں اس لڑکے سے، ان کے ماں باپ سے، ان کے خاندان سے، پورے عالم مولوی مل کر ایک ہوٹلوں میں میٹنگیں کرتے ہیں، پروپیگنڈا بناتے ہیں کہ صبح ہم جا کے بدماشی کے زور پر مدرسہ آن کریں گے. وہاں مجھے یہ باتوں میں لگا کر، آسرے میں لگا کر، ایک بچی ہے، ایک خاندان، ایک فیملی ہے متاثر، ان کو ہم تسلی دے رہے ہیں دین کے حوالے سے، تاکہ دین بدنام نہ ہو، تاکہ مدارس بدنام نہ ہو. اس کے بعد صبح وہاں کے محلے والوں کولیں آتی ہے، انتشار ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ یہاں مولوی حضرات جمع ہو رہے ہیں، مدرسہ کھول کے بیٹھے ہیں. پھر میں ان کو کہتا ہوں کہ آپ ایسا کریں کہ ہم پر بھی بات نہ آئے، آپ 15 پر کال کریں، میں بھی SHO صاحب کے علم میں ڈالتا ہوں، اور تاکہ یہ ہے کہ ان کو کنٹرول کیا جا سکے. جب یہ ساری چیزیں SHO صاحب کے علم میں آ جاتی ہیں، وہاں سے ان مولانا حضرات کو ہٹایا جاتا ہے، تو اس کے بعد سے بھی، اس سے پہلے بھی مجھے بھی تھریٹس دی جا رہی ہیں، اس فیملی کو بھی تھریٹس دی جا رہی ہیں کہ آپ اس مسئلے کو بڑھاؤ گے تو آپ کو پتہ یہ بہت بڑا نیٹ ورک ہے. ان کے ایک کوئی امیر ہیں شاہ صاحب،
उनका नाम मेरे अभी जहन से निकल गया, वो तो ये तक भी बताते हैं कि जी हमारे इदारे के अंदर अलग एफआईआर कटती है। उनका कहना है कि गिरफ्तारियां वहां होती है, पाकिस्तान में पहली बार सुन रहा हूँ, एफआईआर तो थाने में कटती है, हमारी एक अलग एजेंसी है, वो अलग इंक्वायरी करती है। मैंने कहा हजरत, जिनकी बेटी की इज्जत, जिनके साथ ये मामला हुआ वो आपकी एफआईआर की, आपकी एजेंसी का इंतजार थोड़ी करेंगे। तो जी हमने वहां पहुंचा दिया, वहां एफआईआर कटेगी, वहां से गाड़ी आएंगी, गिरफ्तारी होगी। मगर मैं वहां अपील नहीं कर रहा, मैं वजीर आजम साहब से, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से, हाफिज मुनीर साहब से, वजीर आला साहब से, डीआईजी साहब से, एजी साहब से, एसपी साहब वेस्ट से, एसएचओ साहब सुरजानी से ये दरख्वास्त करूंगा कि खुदारा 4 दिन पहले मैंने ये वीडियो बनाई थी, सारी चीजें आपके इल्म में है, सारी कार्रवाई आपके पास है, तो आप कम से कम, वो लोग थ्रेट दे रहे हैं मुझे भी और वो इस फैमिली को भी, तो कम से कम इस पे एक्शन लिया जाए, और ताकि और बहन बेटियों की इज्जत बच सके। जिन मदारिस में ऐसा होता है, ऐसे मौलाना जो हैं, जो इदारों को बदनाम करते हैं, जो दीन को बदनाम करते हैं, जो मदारिस को बदनाम करते हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई हो सके और वो गिरफ्तार हो सके और बहन बेटियों की इज्जत बच सके, हम दीन और इस्लाम को और मदरसों की इज्जत बचा सकें, अपने अच्छे काम करने वाले उलमा जो है हमारे, उनकी भी इज्जत बचा सके। जी नाजरीन, आपने उस बच्ची की ज़बानी भी जाना, हवा की बेटी के, जिसके साथ ये गमनार वाक़या पेश है, उनके वालिदैन की ज़बानी भी जाना, और जो है नायब सदर दफा पाकिस्तान की ज़बानी में जाना। हम डीआईजी वेस्ट इरफान बलोच साहब, एसएसपी वेस्ट तारिक इलाही मसूई साहब, एसएचओ सरजानी का चार्ज संभाला है इरफान आजिज साहब ने, उनसे भी दरख्वास्त करते हैं कि खुदाया इसको देखा जाए और इसके ऊपर हमें बाला की हिदायत के ऊपर फौरी एक्शन किया जाए और उन फैमिली को इंसाफ फराम किया जाए। और हम सोशल वर्कर और तमाम तंजीम साफी हजरातों से यही कहेंगे कि खुदाया ऐसे वाक़यात रोज़ होते हैं, इस पर आवाज़ उठाएं और इन जैसे बहुत से वाक़यात जिस तरह पेश करते रहते हैं उनको भी इंसाफ मिले। आया बेटी जो है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब जिंदा लोग दफनाते थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हमारे आखिरी नबी और हमारा कुरान अल्हम्दुलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही दिन देता है कि बेटी हम सबकी है और उसको दफनाई नहीं और उसकी हिफाजत करें। तो इनकी बेटी नहीं, आप सबकी बेटी है, इसके लिए आवाज़ उठाएं। कैमरामैन फैजान के साथ अदनान गौरी, K6 न्यूज़, कराची।